अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहर्रम का महीना सामने है और इस महीने में हम और आप सब जानते हैं कि यजीद और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु इन दोनों का नाम लेके बहुत सारी बहसें होती हैं और क्या कुछ होता है हम सब जानते हैं। जो लोग भी हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को यजीद का दुश्मन बना के मुखालिफ बना के पेश करते हैं, उन लोगों से मैं कई सालों से एक सवाल करता आ रहा हूँ, लेकिन आज तक कोई भी शख्स उसका जवाब देने से आजिज़ है। एक बार फिर मैं आपके सामने ये सवाल रख रहा हूँ और आप पूरी दुनिया के जो बड़े बड़े स्कॉलर हैं, अल्लामा हैं, जानकार हैं, सबसे कांटेक्ट कीजिए कि आप अहादीस का पूरा ज़ख़ीरा छान मारिए, तारीख की सारी किताबें खंगाल डालिए और सिर्फ एक रिवायत सही सनद से ऐसी पेश कीजिए जिसमें ये जिक्र हो कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने यजीद के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा। बड़ी अजीब बात है कि लोग हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु और यजीद इन दोनों को एक दूसरे का दुश्मन बना के पेश, लेकिन फिर ये कितनी अजीब बात है कि कई सालों से इनसे पूछा जा रहा है कि आप कोई एक रिवायत बताएं, अहादीस की सारी किताबें छान तारीख का पूरा ज़ख़ीरा उलट पलट डालिए, सिर्फ एक रिवायत सही सनद के साथ। तुम कौन हो भैया? तुम कौन हो यार? 1400 साल के अंदर किसने ऐसी बात करी जो तुम कर रहे हो? 1400 साल के अंदर कौन से इमाम ने यजीद लानतुल्लाह अलल मुनाफिकीन की दिफा में किसी ने किताब लिखी हो? बिदत तो तुमने इजाद करी ना, और चैलेंज उल्टा अहले सुन्नत को कर रहा हो। वो बोल रहा हो कि ये बताओ कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद को एक लफ्ज़ बुरा बोला हो, तमाम किताबें छान डालो। अरे मैं कहता हूँ तमाम किताबें छान डालो, पूरी हिस्ट्री छान डालो। किसी भी अहले सुन्नत वल जमात के मुफ्ती ने, फ़कीह ने, आलिम ने यजीद पलीद के दिफा में कोई किताब नहीं लिखी है, तुमने लिखी है। किसी ने यजीद को अच्छा नहीं कहा है, तुम कह रहे हो, तो बिदत तो तुम इजाद कर रहा हो। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यजीद पलीद के मुखालिफ ही थे, उसके बातिल हुकूमत के मुखालिफ थे ही। उसने जो है दीन के अंदर जो बिगाड़ पैदा किया था उसके इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिलाफ थे। जब तो आपने जो है उसके हाथ पर बेत नहीं की, उसने शराब को हलाल कर दिया, उसने क्या क्या जुल्म सितम नहीं किया मुसलमानों पर। तो यजीद के हाथों उन्होंने बेत ना की, ये उनका फ़ेल, उनका अमल ही बता रहा है कि आप उसके मुखालिफ थे। और तू कह रहा है कि ज़बान से कुछ कहा तो बताओ। अरे उनका अमल ही बता रहा है कि यजीद पलीद के वो खिलाफ ही थे। उन्होंने यजीद के हाथ बेत की नहीं, यजीद पलीद के को उन्होंने सर दे दिया मगर हाथ नहीं दिया। उनका अमल ही देख लो ना, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आप फ़ेल देखो कि फ़ेल, अमल और फ़ेल वही बता रहा है कि आप बिल्कुल यजीद की बातिल हुकूमत के खिलाफ थे। और तुम जिस यजीद पलीद की बात कर रहे हो उसके बारे में तारीख़ तबरी के अंदर क्या लिखा हुआ है, ये देखो स्क्रीन में लगा रहा हूँ। हज़रत इमाम तबरी अल मुतवफ़्फ़ा 310 हिजरी लिखते हैं कि लोगों ने मदीना शरीफ में आकर अहले मदीना के सामने यजीद पर लान तान करना शुरू किया और कहा, हम ऐसे शख्स के पास होकर आए हैं जो कोई दीन नहीं रखता, शराब पीता है, तनबोरा बजाता है, उसकी सोहबत में गाने वालियाँ गाना गाया बजाया करती हैं, कुत्तों से खेलता है, लुच्चों और लौंडियों से सोहबत रखता है, और तुम लोग सब गवाह रहो हमने उसे खिलाफत से माजूल रिजेक्ट किया है। अब बताओ, ये सनावेली जैसे गैर मुक़ल्लिद यजीदी मौलवियों नजदियों तुम्हारा जो है अमीर, तुम्हारा अमीर ऐसा था? तो नाज़रीन और सामीन इकराम, आपने इस यजीदी मौलवी सनावेली को सुना। इसने जो है किताब भी लिख रखी है यजीद की हिमायत में। तो इसका ये कहना पड़ रहा है कि यजीद को तुम हमेशा, तमाम मुसलमान जो है, पूरी उम्मत जो है यजीद को इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दुश्मन बना के पेश करती है। अरे दुश्मन बना के पेश करती है, ये कैसी बात कर रहा है भैया तू? बड़े बड़े इमामों ने यजीद को काफिर तक लिखा है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक काफिर है। इसका आपका हवाला सामने पेश कर देता हूँ। और इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक यजीद फासिक व फाजिर है। बहुत सारे इमामों के नज़दीक फासिक व फाजिर है। मैं क़यामत तक के चैलेंज करता हूँ सनाबिली यजीदी मौलवी को
کہ سن 60 ہجری کے بعد سے لے کے آج تک، سن 60 ہجری سے لے کے 1443 سنہ ہجری آج چل رہی ہے، آج تک کس مسلمان امام نے یزید کے بارے میں اچھا موقف رکھا ہو؟ بتاؤ۔ کوئی بھی مومن مسلمان یزید کو اچھا سمجھتا ہی نہیں ہے، کیونکہ اس نے اہل بیت اطہار پاک کے اوپر ظلم کیا ہے، ان کو شہید کیا ہے، اس کے حکم پر ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا ہے۔ اب سب سے پہلے تو یہ حدیث سن لو، تمہارے یہ جو چیلنج ہے یہ بالکل بھونگا چیلنج ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ آپ جو ہے چیلنج کرو۔ سب سے پہلے تو یہ سنو، حدیث شریف سن لو، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تو کہہ رہا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تو بتاؤ۔ ارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یزید کو برا کہا ہے، میں تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا کی زبان سے پیش کر رہا ہوں۔ یہ سنو، یہ دیکھو، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم غیب اور یزید کا فتنہ۔ حضرت امام حارث بن ابی اسامہ المتوفی 282 ہجری حدیث کوٹ کرتے ہیں کہ حضرت ابو عبیدہ بن الجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ دین اسلام ہمیشہ معتدال اور عدل و انصاف پر قائم رہے گا، البتہ بنو امیہ کا ایک شخص جس کا نام یزید ہے، حضور نے نام تک بتا دیا کہ جس کا نام یزید ہے، وہ اس دین میں رکھنا ڈالے گا، یعنی امت کو فتنے میں ڈال کر توڑے گا۔ اب خلاصہ سنو، یعنی کون اسلام میں سب سے پہلے فتنہ پیدا کرے گا، وہ کون ہوگا اور وہ کس قبیلے سے ہوگا، اس کا نام کیا ہوگا، سب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جانتے ہیں۔ اور آج یزید کی روحانی ناجائز اولاد وہابی، یہ سنابیلی یزید جیسے مولوی اہل خبیث مولوی نجدی فتنہ امت میں فتنہ پھیلا رہا ہے۔ اللہ کی قسم، دنیا کے جھوٹوں میں سے بہت بڑا جھوٹ کربلا کی یہ کہانی ہے۔ یہ حوالہ دیکھ لے، تو تیرے سامنے سکین پیج موجود ہے، ریفرنس کہاں سے دے رہا ہوں میں، سن لے۔ مسند الحارث پبلشڈ گورنمنٹ آف دبئی، جلد 2 حدیث نمبر 616، سکین پیج تیرے سامنے موجود ہے۔ یہ حدیث کبھی پڑھی کی نہیں؟ عربی کے اندر تو ورڈ یزید آ گیا ہے۔ یزید کے بارے میں کون کون اماموں نے کیا کیا رائے رکھی ہے، یہ سن لو ذرا، آ جاؤ۔ ہاں تو یہ دیکھتے چل، تو میں تیرے کو دکھا رہا ہوں یزید صحابی کی نظر میں۔ حضرت امام دارمی المتوفی 255 ہجری لکھتے ہیں کہ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا اور یزید لعنت اللہ علیہ منافقین نے حکومت پر قبضہ کیا، تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، قیامت کے نشانی میں سے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ نیک لوگ دنیا سے رخصت ہو جائیں گے اور برے بدبخت لوگ حکومت میں قابض ہو جائیں گے۔ خلاصہ یعنی پتہ چلا کہ صحابی کے نزدیک یزید خبیث تھا اور اس کی باطل حکومت بری تھی۔ حوالہ مسند دارمی پبلش دار الرسالہ دمشق سیریا، جلد 1 حدیث نمبر 491، یہ سکین پیج تیرے سامنے ہے، دیکھ لے، ٹھیک ہے۔ اب آ جاؤ، اب یہ جو ہے یزید جو ہے کافر ہے، کس کے نزدیک یزید کافر ہے؟ حضرت امام ابن حجر عسقلانی المکی متوفی 994 ہجری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت امام احمد بن حنبل المتوفی 241 ہجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید لعنت اللہ علیہ منافقین کی تکفیر فرمائی، یعنی اس کو کافر قرار دیا۔ امام کے نزدیک یزید لعنت اللہ علیہ منافقین کا کفر ثابت تھا، جیسے کہ اس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کا حکم دیا اور اہل بیت پر ظلم و ستم کیا اور مدینہ شریف مکہ شریف پر حملہ کر کے صحابہ تابعین کو قتل عام کروایا۔ ریفرنس المنہاج المکیہ پبلش دار المنہاج جدہ سعودی، جلد 1 پیج نمبر 519، اسکین تیرے سامنے موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اب اور کس کے نزدیک یزید کافر ہے؟ یہ تو صرف چنندہ بتا رہی ہوں، وقت کمی ہونے کی وجہ سے، نہیں تو ڈھیروں اماموں کے قول موجود ہے اس کے کفر پہ، اس کے فسق پہ۔ کسی نے آج تک کسی نے اس کی تعریف تو دور، معاذ اللہ استغفر اللہ، یہاں تک کسی امام کے نزدیک، کسی امام کے سامنے کسی شخص نے یزید کی تعریف کر دی تو ان اماموں نے یزید کی تعریف کرنے کی وجہ سے اس شخص پہ 20 کوڑے پڑوائے۔ اگر اماموں کے زمانے میں ہوتے تو تمہیں بھی کوڑے مارے جاتے۔
तुम जैसे यजीद मौलवी काफिर है, सनाबिली पार्ट 2। जैसे होते। हजरत इमाम शेख काजी अयाज मालिकी अल मुतवफ़ा 544 हिजरी रहमतुल्लाह अलैह की वर्ल्ड फेमस ऑथेंटिक बुक अल शिफा तारीफ हुकूकुल अल मुस्तफ़ा की शरह करते हुए हजरत मुल्ला अली कारी हनफी अल मुतवफ़ा 1014 हिजरी लिखते हैं कि यजीद लानतुल्लाह अलैह और इब्ने ज़ियाद लानतुल्लाह अलैह पर लानत जायज़ है, क्योंकि बहुत से इमामों ने लानत करना जायज़ कहा और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने यजीद की तकफ़ीर की है, यजीद को काफिर करार दिया। हवाला ये तेरे सामने है, रेफरेंस बुक शरह अल शिफा जिल्द 2 पेज नंबर 552 स्कैन सामने मौजूद है। ठीक है, अब आ जाओ यजीद को अमीर कहने वाले पर कोड़े चले, क्योंकि यजीद काफिर ने सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाया और ये लोग इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बुग़्ज़ दुश्मनी रखते हैं। हज़रत इमाम इब्न हजर अस्क़लानी अल मुतवफ़ा 852 हिजरी, हज़रत इमाम ज़हबी अल मुतवफ़ा 748 हिजरी, ये दोनों अजीम रिसर्च स्कॉलर हैं। स्कॉलर अपनी अपनी बुक में लिखते हैं कि खलीफा राशिद सैयदना इमाम उमर बिन अब्दुल अजीज़ अल मुतवफ़ा 101 हिजरी, उमर बिन अब्दुल अजीज़ 101 हिजरी रज़ियल्लाहु ताला के दरबार में किसी शख्स की ज़ुबान से यजीद काफिर का जिक्र करते हुए अमीरुल मोमिनीन निकल गया, तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तो यजीद को अमीरुल मोमिनीन कहता है। फिर आपने हुक्म दिया कि इसको 20 कोड़े की सज़ा दी जाए और आपके इस हुक्म पर उसको 20 कोड़ों की सज़ा दी गई। हवाला 2 बुक के हवाले आपके सामने हैं। पहला हवाला लिसान अल मीज़ान, ये भी सीरिया से छपी हुई है, जिल्द 8 पेज नंबर 557, और दूसरी किताब है सियार अलामुन नुबाला, ये भी जो है दारुल रिसाला दमिश्क के सीरिया से छपी हुई है, सफ़ा नंबर 40 स्कैन 2 सामने मौजूद है। ठीक है, और मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक तो यजीद ईसाई क्रिश्चियन से भी बदतर था। यह हवाला आप देख लो, नोट करो। हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फ़सानी अल मुतवफ़ा 152 हिजरी लिखते हैं कि यजीद लानतुल्लाह अलैह पलीद बदनसीब बदबख्त शख्स था। यजीद लानतुल्लाह अलैह ने जो काम किया वो काम तो एक नसरानी क्रिश्चियन भी ना करता। भाई इतनी शिद्दत क्यों हो रही है वहाबी देवबंदी पर, आप सोच रहे होंगे। इसकी वजह मैं बताता हूँ कि देखो इन्होंने यजीद के ताल्लुक़ से क्या क्या लिखा है और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक़ से इन्होंने क्या क्या लिखा है। मैं आपके सामने हवाला पेश कर रहा हूँ, ये देखिए आप। इन्होंने लिखा है 1400 साल से पूरी उम्मत यानी मानती चली आ रही है कि करबला की जंग में हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला ने अपनी और अपने प्यारों की कुर्बानी देकर यजीद पलीद के गंदे हाथों से इस्लाम को बचाया। लेकिन वहाबी अहले हदीसों सऊदी नजदियों के गंदे धर्म में कुछ और ही है। अहले हदीस वहाबियों के बड़े मुल्लाओं ने अपने बिदती अकीदे ज़ाहिर करते हुए लिखा है कि यजीद लानतुल्लाह मुनाफिकीन मज़लूम था और उसको कोसा जा रहा है, और अगर गौर से देखा जाए तो करबला से इस्लाम मुर्दा हो गया, माज़अल्लाह सफ़रुल्लाह। ये बात इन्होंने लिखी हुई है। यजीद पर अत्याचार हो रहा है, माज़अल्लाह सफ़रुल्लाह, इन्होंने लिखा है। क्या ये खुली हुई दुश्मनी बुग़्ज़ हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नहीं है? क्या ये खुली हुई यजीद की मोहब्बत नहीं है? क्या अब भी कोई शक बाकी रहता है इनके काफिर होने पर? हरगिज़ नहीं। ये स्कैन आप देख लो, मारिफ़ यजीद, इस किताब के अंदर ये बात इन्होंने लिखी हुई है। वहाबी अहले हदीस फतवा, इमाम हुसैन ने इस्लाम के लिए नहीं बल्कि दुनिया के लिए करबला गए, माज़अल्लाह सफ़रुल्लाह। हर नेक माँ और हर एक बाप की औलाद यानी 1400 सालों से मानता चला आ रहा है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम की खातिर मदीना शरीफ से चलकर करबला गए ताकि यजीद लानतुल्लाह अलैह मुनाफिकीन की फितनों से इस्लाम को बचाया जाए, और आपने इस्लाम की खातिर अपना सर पाक तो कटवा दिया, अपनी आल को कुर्बान कर दिया, पर इस्लाम को क़यामत तक के लिए ज़िंदा कर दिया। सुभान अल्लाह। यजीद की रूहानी नाजायज़ औलाद वहाबी अहले हदीस मुल्ला लिखते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला इस्लाम की खातिर नहीं गए बल्कि दुनिया की खातिर गए थे, जिसके लिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मदीना छोड़ा और कूफा गए, और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कौन सा इस्लाम ज़िंदा किया, माज़अल्लाह।
کیا ابھی بھی کوئی وہابی الگیز و نجدیوں کو مسلمان سمجھے گا؟ کیا اب بھی ان کے نازبین یزیدی ہونے میں شوق رہا؟ حوالہ دیکھ لو آپ، معرفت یزید جلد 1 صفحہ 12۔ تو یہ 2 حوالے میں نے ان کی کتاب سے آپ کے سامنے پیش کرے، ان کا عقیدہ کیا ہے۔ اب ایک اور تیسرا حوالہ پیش کر دوں میں۔ دیوبندی جماعتیوں کی حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی۔ انہوں نے لکھا ہے اس کتاب میں، یہ اسکین آپ سامنے دیکھ رہا ہو، کہ آپ خلافت کے لیے اپنی ناک بھی کٹوانے کے لیے تیار تھے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ کیا ابھی بھی کوئی ان دیوبندی جماعتیوں کو مسلمان سمجھے گا؟ حوالہ نوٹ بک بدر الہدا، یہ سامنے آپ کے موجود ہے، صفحہ نمبر 44 پہ لکھا ہوا ہے۔ اب بتاؤ تم، اتنی گستاخی ہونے کے بعد بھی اس کے اتنی شدت نہیں کریں تو پھر کیا کریں؟ اب ایک اور رشید ابن رشید، یہ دیوبندیوں کی کتاب ہے۔ یزید دیوبندی جماعتیوں کا سردار ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر تو درود پڑھنا دیوبندی دھرم میں ناجائز بدعت ہے، پر اپنے باپ یزید پر جائز ہے۔ دیوبندی جماعتیوں کا مشہور کتاب رشید ابن رشید کے صفحہ نمبر 17 پر 6 سے زیادہ دیوبندی ملاؤں نے اپنا عقیدہ لکھا ہے کہ سردار یزید رضی اللہ عنہ پر درود و معاذ اللہ استغفر اللہ، یعنی دیوبندی دھرم میں سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا سردار کہنا اور ان پر درود بھیجنا جائز نہیں، بٹ یزید پر جائز ہے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ یہ ہے ان کا باطل دھرم۔ سن لو آخری، دیوبندیوں کا یزید سے افیئر ناجائز رشتہ۔ دیوبندی یزیدی ملا منظور عثمان کتاب حیات سیدنا یزید میں لکھتا ہے کہ یزید امیر المومنین رحمۃ اللہ بہت صالح تھا، نیک تھا، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ بغض حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں دیوبندی ایک شرابی، ریپسٹ، عیاذ، ظالم کو نیک اور سیدنا بنا بیٹھے ہیں، معاذ اللہ۔ یہ اسکین حیات سیدنا یزید یہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ اب بتلائیے، اللہ کی لعنت ہو ان لوگوں پہ، اور اللہ پاک ہمیں اہل سنت والجماعت پر قائم و دائم رکھے۔ امام اعظم ابو حنیفہ اور تمام جتنے بھی امام اہل اسلام کے امام گزرے ہیں، ان کے عقیدے پر ہمیں قائم رکھے، کیونکہ انہوں نے آج تک کسی امام نے یزید کو، پوری امت یزید کو بدبخت جانتی ہے، کوئی امام اس کو کافر جانتے ہیں، کوئی امام اس کو فاسق و فاجر جانتے، کوئی اچھا نہیں جانتا ہے۔ اس کے سارے کالے کرتوت کارنامے سب کتابوں میں موجود ہیں، پورے امت مسلمہ جانتی ہے۔ اب ایسے نئے نویلے 1400 سال بعد کوئی سرفرہ پیدا ہو جائے اور اس طرح کی بونگیں مارے تو اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں۔ حقائق کو کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ جو اماموں نے سمجھا ہمارے لیے وہ بہتر ہے، ہم تیری عقل سے نہیں سمجھیں گے، ٹھیک ہے۔ اللہ کی قسم، دنیا کے جھوٹوں میں سے بہت بڑا جھوٹ کربلا کی یہ کہانی ہے۔ تم کون ہو بھیا؟ تم کون ہو یار؟ 1400 سال کے اندر کس نے ایسی بات کری جو تم کر رہے ہو؟ 1400 سال کے اندر کون سے امام نے یزید لعنت اللہ علی المنافقین کی دفاع میں کسی نے کتاب لکھی ہو؟ بدعت تو تم نے ایجاد کری نا، اور چیلنج الٹا اہل سنت کو کر رہے ہو۔ جب تمہارے بارے میں بخاری شریف میں آیا ہے کہ ایک قوم ایسے آئے گی جن کے حلق سے قرآن نہیں اترے گا، تو بھائی جب تمہارے حلق سے قرآن ہی نہیں اترے گا تو تمہارے حلق سے پھر یہ تاریخوں کی کتابیں کہاں سے اترے گی؟ تمہارے حلق سے پھر بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، ابو داؤد، تاریخ طبری، تاریخ دمشق، تاریخ ابن کثیر، البدایہ والنہایہ کہاں سے اترے گی؟